बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमजा ज़बर आ, बा ज़बर बा, ता ज़बर ता, सा ज़बर ता, जीम ज़बर जा, हा ज़बर हा, खा ज़बर खा, दाल ज़बर दा, जाल ज़बर जा, रा ज़बर रा, जा ज़बर जा, सीन ज़बर सा, शीन ज़बर शा, सा ज़बर सा, दा ज़बर दा, ता ज़बर ता, ज़ा ज़बर ज़ा, आइन ज़बर आ, गाइन ज़बर गा, गाइन ज़बर गा, फा ज़बर फा, قاف زبر قا، كاف زبر كا، لام زبر لا، ميم زبر ما، نون زبر نا، واو زبر وا، ها زبر ها، همزة زبر آ، يا زبر يا، يا زبر يا، همزة زبر آ، با زبر با، تا زبر تا، ثا زبر ثا، آ با تا ثا جا حا خا دا ذا را زا سا شا صا ضا طا ظا ع غا فا قا كا لا ما نا و ها همزة يا